अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाहिद चौधरी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बदलती राय। नाज़रीन, आज के दिन 8 अक्टूबर को 15 साल हो गए हैं उस सानहे को, उस अजीम सानहे को जिसमें तकरीबन 80,000 के करीब लोग अपनी जान से हाथों बैठे और 1 लाख के करीब लोग इसमें जख्मी हुए। पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया उन इलाकों में जहां पर ये जलजिला आया था। और आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के वो इलाके जिन्हें इस जलजिले ने हिट किया वो बुरी तरह से मुतासिर हुए। वहां पर रहने वाले लोग, उनकी जिंदगी मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई और वहां मुख्तलिफ देहात ऐसे थे, कई देहात ऐसे थे कि जो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। स्कूल्स की बात करें, अगर हम वहां पर हेल्थ सिस्टम की बात करें, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, हर चीज जो है वो तहबाला होकर रह गई और अभी तक उसका इम्पैक्ट हमें नजर आता है। फिजिकल जो सारी सिचुएशन होती है, जो उसका इम्पैक्ट होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि किस तरह से लोग अपने प्यारों से एक लम्हे में बिछड़ जाते हैं, वो कभी आप भूल नहीं पाते हैं। इसी तरह से जो मेंटल हेल्थ के इश्यूज सामने आते हैं उन पर भी बात करना जरूरी होता है कि ये तमाम तर वो जो चीजें हैं आपकी मेमोरी से कभी भी नहीं निकल पाती हैं। इसके साथ साथ हमारे वो लोग जो आगे बढ़कर उन लोगों का हाथ थामते हैं और उनके लिए काम करते हैं, उनके के लिए भी उनके साथ बात करना भी बहुत जरूरी होता है। और इसके साथ साथ अगर मैं ये कहूँ तो ये भी बहुत अहम होगा कि हमारा जर्नलिज्म जो है, हमारे जर्नलिस्ट जो हैं वो किस तरह से डील करते हैं ऐसी सिचुएशंस को। जब ऐसी कोई कुदरती आफत आ जाती है तो उसके लिए उनका क्या लाहा अमल होता है, जिस जिम्मेदारी के साथ उन्होंने ये सारा काम करना होता है वो उसको किस मुश्किल से निभाते हैं। ये सारी आज के हमारे डिस्कशन में निकात जो हैं ये ज़ेर बहस होंगे, हम इस पर बात करेंगे। और अभी जो हमारे यहाँ पर इस वक्त स्पीकर्स मौजूद हैं, जो मेरे गेस्ट हैं, मैं चाहती हूँ कि उनका इंट्रोडक्शन आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगी कतरीना हुसैन साहिबा, आप चीफ हैं न्यूज एंड करंट अफेयर्स पाकिस्तान टेलीविजन। और कतरीना साहिबा जो है वो उस वक्त एंकर थी यहाँ पर पाकिस्तान टेलीविजन में। इस सारी सिचुएशन को उन्होंने कैसे देखा, कैसे परसीव किया, कैसे डील किया, ये मैं चाहूंगी कि हम उनसे समझेंगे। बहुत शुक्रिया कतरीना साहिबा में वक्त देने के लिए। जी, इनके साथ अबरारुल हक साहब से हम बात करेंगे। अबरारुल हक साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और इसके अलावा और भी बहुत सारे हवाले ऐसे हैं जो इनके तारुफ का सबब है और इस वजह से पाकिस्तानी कौम जो है वो इन्हें बहुत पसंद भी करती है। सुगरा शफी मेडिकल कॉम्प्लेक्स इन्होंने अपनी वालिदा के नाम पर बनाया और इसके अलावा भी दीगर ऐसे काम हैं जिसमें ये हमें मसरूफ अमल नजर आते हैं। बहुत शुक्रिया अबरार साहब हमें वक्त देने के लिए। इनके साथ मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ पर प्रोग्राम में मेजर इसरारुल हक साहब, आप रिटायर्ड हैं और सहारा फॉर लाइफ ट्रस्ट जो है उसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। बहुत शुक्रिया इसरार साहब आपका। इन्होंने उस वक्त बहुत काम किया और वहाँ फील्ड में जाके लोगों से बात भी की और उनको हेल्प आउट भी किया, तो ये हमें बेहतर तौर पर बता सकेंगे कि उस वक्त सिचुएशन क्या थी। इससे पहले मैंने मेंटल हेल्थ का जिक्र किया था कि उस पर भी बात करना बहुत जरूरी होता है कि इस किस्म का जो ट्रॉमा है वो क्या इम्पैक्ट करता है लोगों के जहन पर, फिर उसे निकला कैसे जा सकता है, किस तरह से उसका ट्रीटमेंट जो है वो हो सकता है और हमने क्या किया, हमने क्या लर्न किया। इस पर गुफ्तगू करने के लिए यासिर मसूद आफ्ताब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, स्काइप पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया यासिर मसूद साहब हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले मैं चूंकि जर्नलिज्म के हवाले से बात कर रही थी कि बहुत अहम होता है उस वक्त पे कि किस तरह से आपने डील करना होता है ऐसी सिचुएशन को। हमारे पास एक शॉट मौजूद है, ये कुछ विजुअल्स हम आपको दिखाते हैं, आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये कितना मुश्किल काम है और कितना अहम है जिसको जिम्मेदारी से निभाना होता है। देखिएगा। अल्लाह फजल करे, ये जल्जला है और बड़ा शदीद जल्जला है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। रब्बी इग़फिर वरहम वअन्ता खैरुर राहिमीन। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, अल्लाहु अकबर व बिहम्दिही। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज के ये एक्सक्लूसिव मनाजिर हैं जो इस वक्त हम आपको दिखा रहे थे और उस लम्हे में जब ये सान्या हुआ, ये ज़िलज़िला आया। अब मैं चाहती हूँ कि अबरार साहब आपकी तरफ जाने से पहले कतरीना साहिबा से हम बात कर लेते हैं कि उस वक्त वो पाकिस्तान टेलीविजन में मौजूद थी, एंकर थी और फील्ड में भी बहुत ज़्यादा काम कर रही थी। इस सारी सिचुएशन को उन्होंने कैसे देखा। कतरीना साहिबा हमें बताइएगा कि क्या उस वक्त हालात थे, आप पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ का हिस्सा थी और जो उस वक्त हालात हुए और जिस तरह से आप लोगों ने उसको डील किया, आपकी पूरी सहाफती बरादरी ने उसको डील किया, फील्ड में कहीं आपने कवरेज भी की, तो क्या आपने देखा, क्या एहसास थे, क्या एक्सपीरियंस आपके उस वक्त थे जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहेंगी?
جی شکریہ ناہید. ابھی جیسے کہ آپ لوگ دکھا رہے ہیں کہ مرکلا ٹاورز کی فوٹیج جو اسلام آباد میں اس زلزلے کا اس ثانیے کا سب سے پہلے جو ہمیں پتہ چلا تھا وہ مرکلا ٹاورز کا تھا. میں اس کے برابر ہی رہتی تھی پاک ٹاورز میں. تو میں فوری طور سے جب زلزلہ آیا اور اس کے بعد مجھے کسی نے کہا کہ جی مرکلا گر گیا, تو میں فوراً وہاں پہ پہنچ کے جو منظر اس وقت دیکھ رہے تھے تو اور میں وہاں سے رپورٹنگ بھی اس وقت فوری طور پہ شروع کر دی تھی ٹیلی فون کے ذریعے. تو ایک اتنا گہرا صدمہ, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ دیر میں پھر واضح ہوتا گیا کہ یہ اس کا جو ایپی سینٹر تھا وہ مظفر آباد کے پاس تھا. اور کسی نے مجھے کہا کہ جی کشمیر نہیں رہا, سب کچھ وہاں پہ برباد ہو گیا یہ وہ. تو اتنے لوگ رو رہے تھے اور اتنا شدید اس وقت دکھ کا صدمہ تھا. لیکن جو ایک بات جس پہ میں خاص طور پہ فوکس کرنا چاہتی ہوں کہ ہم نے تو فوراً پاکستان ٹیلی ویژن میں میں سمجھتی ہوں کہ مجھے فخر ہے اس بات کا کہ پاکستان ٹیلی ویژن نے ایک برج بن گیا متاثرین اور عوام کے درمیان. اور یہ اتنا, اگر میں کہتی ہوں کہ یہ ہمارا سب سے مشکل گھڑی تھی ہمارے لیے, تو اس کے ساتھ ساتھ جس طرح پاکستان کی عوام نے رسپونڈ کیا کہ میں اس وقت آن ایئر بیٹھی تھی اور مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ میں نے اناؤنس کیا کہ جی لیڈی ویڈنگ ہاسپٹل پشاور میں پلاسٹر آف پیرس اور بینڈیجز کی ضرورت ہے. کسی کے اسلام آباد اور ان سارے علاقوں میں بہت جلدی میڈیکل سپلائز ختم ہو رہے تھے اور منگوائے جا رہے تھے. اور اسی وقت فون پہ مجھے ایک اور فون آیا کہ جی ہمارے پاس میڈیکل سپلائز کراچی میں ہیں, اور ود ان منٹس ایک نجی ایئر لائن کا لوگوں کا فون آیا کہ جی ہم فری میں اس کو ٹرانسپورٹ کر دیں گے پشاور. تو اٹ واز لائک این امیزنگ برج. جس طرح لوگوں کو لوگوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں امداد کی, ہیلپ کی اور اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کیا. پھر مجھے میسیجز ملے کہ جی پہاڑ کے پہاڑ امدادی سامان کا لگ گیا ہے لاہور میں اور کراچی میں, تو اس کو موو کروائے. تو جب بھی ہم یہ اناؤنس کرتے تھے تو اتنے لوگ بڑھ چڑھ کے آ جاتے تھے. اور اس کے علاوہ ایک بات میں جو بتانا چاہتی ہوں جو مجھے ہمیشہ ہمیشہ یاد رہے گی, ہم جہاں یاد کرتے ہیں کتنے بڑے بڑے شخصیات نے آ کے مدد کی, وہاں پہ میرے کالیگ بالاکوٹ پہ تھے اور وہاں پہ وہ کوریج کر رہے تھے اور وہ 4 مزدوروں سے ملے. مغرب گزر چکی تھی, وہ تھکے ہارے بیٹھے تھے اور انہوں نے یہ بتایا کہ وہ جب انہوں نے سنا کہ لوگ ملبے تلے دبے میں ہیں تو وہ پنجاب سے پیدل نکل پڑے. اور جب پہنچے وہ لوگ بالاکوٹ تو وہاں پہ وہ لوگوں کو نکالتے گئے اور جو ان کے پاس صرف اپنے بیلچے تھے اور اپنی محنت تھی. اور انہوں نے پھر اس وقت اس مغرب کی شام زلزلے کے 4-5 دن بعد انہوں نے کہا کہ اب ہمارا کام ختم ہو گیا ہے, اب ہم واپس جا رہے ہیں. اس قسم کے ہیروز تھے, اس قسم کے لوگ جن کا نام ہمیں کبھی نہیں پتا چلے گا کہ وہ کون تھے, لیکن صرف اپنے مدد کرنے کے لیے چل پڑے تھے. ٹھیک ہے کترینہ صاحبہ, جس طرح سے آپ ذکر کر رہی ہیں اور جو تجربات آپ ہمارے ساتھ شیئر کر رہی ہیں, اس سے تو واضح طور پہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ اینکر تھی اس وقت پاکستان ٹیلی ویژن میں. تو اوور آل ہمیں جو میڈیا کا رسپانس نظر آتا ہے, جو ذمہ داری نظر آتی ہے, جس طرح سے آپ لوگوں نے رپورٹنگ کی, تو وہ بہت ذمہ دارانہ ہے. آج 15 سال گزرنے کے بعد آپ کیسے دیکھتی ہیں اس کو؟ اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ ایک کمپیریزن آپ ڈرا کریں تو کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں ہم؟ میرے خیال سے جب میں اس بات کے بارے میں سوچتی ہوں تو ایک آئی تھنک ابراؤل حق صاحب بھی اس پہ بات کر سکتے کہ 2005 میں زلزلہ, اس کے بعد ہمارا آئی ڈی پیز انٹرنلی ڈسپلیسڈ پرسنز کا کرائسس ہوا, اس کے بعد 2010 میں سیلاب اور پھر 2011 میں دوبارہ سندھ بلوچستان کی طرف سیلاب. تو ایک ہوتا ہے کہ وہ جس کو ہم کہتے ہیں ڈونر فٹیگ, لوگ کچھ تھک جاتے ہیں کہ بار بار لیکن ڈونیشن میں. لیکن جس بات پہ میں واضح ایک بات کہنا چاہتی ہوں, آپ جو منظر ابھی دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اپنے ہاتھوں سے اینٹیں ہیومن چینز بنا کے, میں بھی اس چین میں شامل ہو گئی تھی جو ہم ملبہ ہٹا رہے تھے. لیکن یہ بات پاکستان کے بارے میں بالکل کانفیڈنٹلی میں ایک بات کہتی ہوں کہ جب بھی پاکستان کو ضرورت پڑتی ہے پاکستان کی عوام ہمیشہ اٹھ کھڑی ہوتی ہے. کبھی ایسا وقت نہیں آیا ہے کہ ہم کو کہنا ہوا چل آپ مجھے یاد ہے 2010 میں میں اپیلز کر رہی تھی امداد کے لیے اور اتنے امیڈیٹلی لوگوں کے پیغام آ رہے تھے کہ ہاں جی ہمیں بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں, ہمیں کیا بھیجیں. اور میرے خیال سے جو 2005 میں جو ہوا تھا ہمارے ساتھ, وہ کبھی کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ آپ ہماری امداد کہاں بھیجیں گے, کس کو بھیجیں گے, بس بھیجے جا رہے تھے. اینڈ دیٹ واز پاکستان کی اسپرٹ.
कतरीना साहब, यही मैं आपसे जानना चाहूंगी, यही आपसे जानना चाहूंगी कि वो क्या जज्बा है जो पाकिस्तानी कौम को इकट्ठा कर देता है। कोई भी कुदरती आफत हो, सैलाब हो, ज़लज़ला हो या किसी भी किस्म के हालात हों, लोग इकट्ठे हो जाते हैं, एक दूसरे की मदद करने पर आमादा होते हैं। हमें बीइंग अ नेशन अगर हम बात करें तो हमें बहुत ही मुत्तहिद नजर आते हैं लोग। अब मुझे शायद ख्वाहिश यही है मेरी, हमेशा यही रहती है कि काश के हम लोग हमेशा इसी तरह यकजहती का मुजाहरा करें। मुझे सदमा होता है कभी कभार जब मैं देखती हूँ कि लोग आपस में लड़ पड़ते हैं या अलग अलग अपने कैंप बना के एक दूसरे पे हमला करते हैं, हमलावर हो जाते हैं ज़बानी तौर पे। सोशल मीडिया पे इतनी नफरतें होती हैं ये, और जब मैं ये सोचती हूँ कि जब सानिया होता है तो हम साथ होते हैं, तो क्या सानिया का हम में इंतजार क्यों करना पड़ता है? आई वुड लव टू हियर अबरार हक साहब की इसके बारे में उनकी क्या राय होगी, बिकॉज ये डेफिनेटली उनको भी ये महसूस होता होगा कि जब जरूरत पड़ती है तो हम साथ हैं, लेकिन जब जरूरत नहीं है तो उस वक्त भी हम लोग साथ क्यों नहीं हो सकते? बिल्कुल दुरुस्त, बिल्कुल दुरुस्त। ये बहुत अच्छा पॉइंट है जिसकी तरफ आपने इशारा किया। अबरारुल हक साहब की तरफ मैं जाना चाहूंगी। अबरार साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आप रिप्रेजेंट भी कर रहे हैं, और उस तरफ उस वक्त के हालात अगर मैं आपसे जानना चाहूँ कि किस किस्म के हालात आपने देखे, किस जज्बे के तहत आप लोग आगे बढ़े और आप लोगों ने काम किया। और इन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि हमें एक बहुत मुत्तहिद हमारी कौम है, बड़ी जबरदस्त कौम है, मुश्किल हालात में इकट्ठे हो जाते हैं, लेकिन हमें सानही की जरूरत ही क्यों पड़ती है? क्यों हर वक्त हम उस तरह का इत्तेहाद जो है वो शो नहीं करते हैं, वो यूनिटी जो होनी चाहिए एक मजबूत कौम के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने इस प्रोग्राम का टॉपिक को आज चुना, आज के दिन की मुनासबत से। फिर शुक्रिया कि हम लोगों को दावत दी। मैं आज बतौर PTI से ज़्यादा बतौर एक सोशल वर्कर और एक ह्यूमैनिटेरियन वर्कर के तौर पे, यहाँ पे रेड क्रेसेंट के वर्कर के तौर पे, सहारा के वर्कर के तौर पे मैं भी और मेजर इसरारुल हक साहब भी आज हाजिर हुए हैं। सबसे पहले तो दुआ है उन लोगों के लिए जो हमसे बिछड़ गए, शहीद हुए उस सानहे में, अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे। फिर जो लोग अपने बाजुओं से, अपने लिम्स से हाथ धो बैठे, उनके लिए भी कम अजियत नहीं है, उनकी फैमिली मेम्बर्स के लिए। जब ये सानहा आया और तो मैं और बड़े भाई मेरे साहब हम लोग लंदन में थे, और बस न्यूज़ आई तो उस वक्त जैसे अभी कैटरीना बता रही थी कि उस वक्त सिर्फ मार्गला टावर्स दिखाया जा रहा था, हम समझ रहे थे वहीं तक महदूद है, और दुआ कर रहे थे कि इससे आगे ना हो, क्योंकि और लाहौर, पिंडी, इस्लामाबाद, कराची, कोई ऐसी जगह से कोई ऐसी खबर नहीं थी। लेकिन चूंकि आप भी जानती हैं उस वक्त कोई सोशल मीडिया इतना एक्टिव नहीं था, व्हाट्सएप नहीं था, सो खबरें नहीं पहुंच पा रही थी। जैसे ही हेलीकॉप्टर्स वहां पहुंचे और फिर फुटेज हमारे सामने आई तो हमारे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई और शदीद परेशानी का आलम था। लोग फोन कर रहे थे एक दूसरे को कि कोई रिश्तेदार उनके, मैं आपको बता नहीं सकता कि क्या हालत हुई हमारी। खैर हम चूंकि लंदन में मौजूद थे सहारा की फंड रेजिंग के लिए, तो उस फंड रेजिंग का एक तो हमने, क्योंकि शदीद ज़रूरत थी वहाँ पे अशिया खुर्दोनोश की, घर टूट गए थे लोगों, तो हमने उस फंड रेजिंग का रुख मोड़ के एक तो बोर्ड में फैसला किया, बोर्ड हमने टेलीफोन पे ही सबसे अप्रूवल ले लिया और उसके लिए हमने इमदाद इकट्ठी की और हम पहुंचे पाकिस्तान। और यहाँ पे हमने कोई सैकड़ों की तादाद में ट्रक्स, राशन और दीगर अशिया और वो सारा हमने फिर कॉल भी दे दी वॉलंटियर्स की, वॉलंटियर्स भी पहुंच गए मुख्तलिफ ममालिक से, मतलब डॉक्टर्स सहारा के प्लेटफॉर्म पे जमा हो गए और हम वहाँ पे पहुंचे। मैं पाकिस्तानी तो मुत्तहिद होते हैं, मैं थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगी, आप चूंकि बाहर थे उस वक्त, फंड रेजिंग ही कर रहे थे, तो ओवरसीज पाकिस्तानी का क्या आपने भी? सब हिल गए थे वो तो। अब पाकिस्तान से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं ना, बिल्कुल जब इंसान दूर होता है अपने मुल्क से तो दिलों पे बिजलियां गिरती, बिकॉज वो जा भी नहीं सकते थे। हम तो खैर वापस आ गए। मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि मैं 3 मौके पे सबसे ज्यादा रोया। मेरी जब वालदा दुनिया से गई, फिर वालिद, और फिर जब ये अर्थक्वेक आया, क्योंकि हमने अपनी आंखों से जो लोगों को देखा, मैं बता नहीं सकता कि उनकी क्या, एक दिन में हम लोग कई कई दफा रोते थे। और यानी किसी ने कि 4 बच्चे हैं तो चारों में से एक बच गया है, क्योंकि वो इस कमरे में सो रहा था, इस कमरे की छत नहीं गिरी, इसकी गिर गई थी। अजीब अजीब स्टोरीज। और वो कितना तकलीफ से होता है कि घर के कुछ अफराद जो हैं बच गए, चले गए, कुछ बच गए, कुछ माजूर हो गए, जिंदगी भर आप अपाहिज हो जाते हैं। एक की टांग फंसी हुई है और वो कह रहा है कि प्लीज मुझे इधर से निकालो, और उसको निकाल नहीं रहे लोग, डर रहे हैं।
پھر ایک نکالنے کے لیے گیا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا, وہ میں لمبی اس میں نہیں جانا چاہتا, وہ اس کا وہ والا پارٹ میں یاد نہیں کرنا چاہتا. آپ نے پی ٹی ایس ڈی کی بھی بات کی, پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر, وہ شاید ہم بھی اس سے گزر رہے تھے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اس پازیٹیو اینگل پہ ضرور بات کرنی چاہیے کہ ریزیلینٹ قوم پاکستان کی, اسٹوڈ اپ ٹو دا اوکیزن, لگا کہ پاکستانی زندہ ہیں اور ہر موقع پہ ثابت کیا کہ زندہ ہیں اور کام کرتے ہیں. ایک جو زبردست واقعہ ہوا, آپ کا ٹائم شاید ختم ہو رہا ہے, وہ میں چاہوں گا میرے صاحب آپ کو بتائیں کہ ایک جو آگے سردیاں اپروچ کر رہی تھیں اور شیلٹرز نہیں تھے, اور وہ شیلٹر جو مارکیٹ میں تقریباً 40-50 ہزار یا 70 ہزار کا تھا, لاکھ روپے کا تھا, 70 ہزار سے لاکھ روپے کا تھا, وہ ہم نے 12 ہزار روپے میں کیسے تیار کیا, اور اس میں ہم سمجھ لیں ایک چیز نئی دریافت ہوئی, ایجاد ہوئی, کیسے ہوا. اور وہ پھر فوج نے اپنے چنوکس پہ جو امریکن ہیلی کاپٹرز تھے اٹھا کے وہاں پہ تقریباً 3000 سے زیادہ فائبر گلاس اور اسٹیل اسٹرکچر کا وہ وہاں پہ بھیجا. اور پھر آخری سوال کا جواب میں بعد میں دوں گا آپ کی جب بات ہوگی کہ ڈیزاسٹر نہیں ہوتا تو بتائیے گا اوور آل اس وقت آپ نے سچویشن وہاں پر کیا دیکھی, جتنی تباہی ہوئی تھی اور جو حالات تھے, بہت تکلیف سے وہ سارا عمل تھا, تو کیا گزر رہی تھی لوگوں پر, آپ لوگوں نے کیا فیل کیا جب لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جاتے تھے, کیا دیکھا آپ نے؟ لیکن جس طرح دوار نے بتایا کہ اس وقت حالات اتنے برے تھے کہ جو لوگ وہاں پہ ہیلپ کرنے والے لوگ تھے وہ بھی ہیلپ کرنے کے قابل نہیں رہے تھے. لیکن جب ہم وہاں پہنچے تو ارتھکویک کے 3rd ڈے ہم وہاں پہنچ چکے تھے لندن سے واپس آ کے, تو ہم نے 100 ٹرک راشن, جس میں خیمے بھی تھے, کمبل بھی تھے, کپڑے بھی تھے, یہ تمام چیزیں لے کے, اور میڈیکل کیمپ اسپیشلی ڈاکٹرز, کیونکہ ڈاکٹرز کی کمی ہو رہی تھی وہاں پہ, میڈیکل کیمپ لگائے, مظفر آباد میں لگائے, چکوٹھی میں لگائے, پھر اس کے بعد آگے سرا میں جا کے لگائے اس ایریا میں. کچھ عرصہ کے لیے پھر ہم نے وہاں سے شفٹ کیے بالا کوٹ میں بھی, وہاں پہ لگایا ہم نے میڈیکل کیمپ. یہ میڈیکل کیمپ ہمارے تقریباً 6 ماہ وہاں پہ رہے, اور ہمارے کیمپ بھی یہ بھی سارے کام کرتے رہے. سچویشن وہاں پہ یہ تھی کہ انیشلی جب ہم گئے تو بتانے والی بعض اوقات ایسی چیزیں ہوتی ہے کہ بندہ بیان نہیں کر سکتا. ایک اسکول سے گزرے تو اسکول کے اندر سے آپ بلیو نہیں کریں گے کہ اسمیل آ رہی تھی ڈیڈ باڈیز کی, اور وہ وہاں سے ڈیڈ باڈی ریکور نہیں کر پائے تھے اس وقت تک, اور لوگ بیچ میں بچے مر چکے تھے, اور وہاں سے یعنی کہ دل کو ہاتھ پڑتا ہے جس طرح, اس طرح کے حالات تھے. ہمارے ایک دوست بریگیڈیئر صاحب وہاں پہ آرمی میں تھے اس وقت, وہ ان کا اپنا بیٹا, وہ سپورٹ کرنے کے لیے کیا نکلتے, ان کا اپنا بیٹا بھی شہید ہو چکا تھا. وہ اپنی ڈیڈ باڈی بچے کی پنجاب میں چھوڑ کے سیم نائٹ وہاں پہ گئے, اور انہوں نے بھی کام شروع کر دیا. اس طرح ہر طبقہ جو وہاں پہ کام کر رہا تھا. ایک بڑی بات دیکھنے والی تھی کہ پاکستان سے ہر جگہ سے لوگ وہاں پہنچے. پاکستانی قوم ہے, جذباتی قوم ہے, پیار بھی ٹوٹے کرتے ہیں, اور غصہ بھی ٹوٹے کرتے ہیں, نفرت بھی ٹوٹے کرتے ہیں. جب شدت پسندی والی بات نہیں, محبت والی بات. اس وقت ساری کی ساری قوم اکٹھی ہو چکی تھی, اور مجھے یاد ہے کہ لوگ فون کر کے کہہ رہے ہوتے تھے کہ یار کتنے پیسے چاہیے ہوں گے وہاں پہ, جتنے پیسے چاہیے ہم آپ کو بھجوا رہے ہیں. اور لوگوں کے پاس پیسے ہمارے پاس آ رہے ہوتے تھے, پھر ہم وہ سارا ڈیورٹ کر رہے ہوتے تھے. مشکل حالات ہے, لیکن قوم نے پورا ساتھ دیا, اور اللہ کا شکر. وہی جو کترینا صاحبہ نے کہا کہ لوگ تو یہ بھی نہیں جاننا چاہتے تھے, یہ پوچھتے ہی نہیں تھے کہ ہمارے پیسے کہاں جا رہے ہیں, یہ سارے فنڈز آپ کدھر لے کے جا رہے ہیں. صرف جذبہ تھا کہ آپ نے مدد کرنی ہے اپنے لوگوں کی, اور ان کو اس مشکل سے باہر نکالنا ہے. ابھی مجھے ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مینٹل ہیلتھ کے جو ایشوز ہوتے ہیں, اور اس قسم کی جب قدرتی آفت ہوتی ہے اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے, اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اور اس سارے پروسیس میں کیا چیلنجز ہوتے ہیں جو درپیش ہوتے ہیں ہمارے لوگوں کو, جو ان سب چیزوں کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. اس پر بات کریں, ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کو مجھ سے محبت اپنے ماں باپ اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ نہ ہو۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اس وقت کی ساری صورتحال کو ڈسکس کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو تجربات رہے لوگوں کے اس پر ہم بات کریں گے، جو چیلنجز تھے اس پہ بھی اور لرننگ کیا ہوئی۔ ابھی چونکہ میں نے مینٹل ہیلتھ ایشوز کے حوالے سے بات کی تھی کہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ اس پہ بھی بات کریں، ہمارے ہاں اکثر توجہ نہیں دی جاتی ہے کہ کس طرح سے آپ سائیکولوجیکلی متاثر ہوتے ہیں اس قسم کا جب کوئی ڈیزاسٹر ہوتا ہے، نیچرل کلیمٹی ہوتی ہے۔ ابھی یاسر مسعود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سائیکولوجسٹ ہیں، ہم ان سے جان لیتے ہیں۔ یاسر صاحب، کس قسم کا امپیکٹ آپ دیکھتے ہیں جب ایسے کوئی حالات ہوتے ہیں، کوئی ایسا ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو کچھ شارٹ ٹرم کچھ لانگ ٹرم قسم کے جو ہے وہ اس کے اثرات دیکھنے میں آتے ہیں، اور ایسی جگہ پر جب کوئی ایسا سانحہ ہو تو کیا دیکھتے ہیں آپ، کیا اثر پڑتا ہے لوگوں کے اذہان پر؟ جی ناہید، جیسے کترینہ نے بھی ذکر کیا کہ ایک شدید صدمے کی جو کیفیت ہوتی ہے وہ ہمارے اعصاب کو اور ہمارے حواس کو مختل کر کے رکھ دیتی ہے۔ اب یہ شدید صدمہ اگر آپ دیکھیں تو ہماری زندگیوں میں بعض اوقات انفرادی سطح پر بھی ہوتا ہے، دی لاس آف سم لوڈ ون کی شکل میں، کسی ایکسیڈنٹ کی شکل میں، کسی جاب لاس کی شکل میں یا فائنینشیل لاس کی شکل میں۔ لیکن جس حادثے کی، جس سانحے کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ ایک اجتماعی نوعیت کا، جس کو ہم ایک نیچرل ڈیزاسٹر کہتے ہیں، اس کی شدت اور اس کا امپیکٹ جو ہوتا ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہوتا ہے۔ یعنی ہم اس کی بالکل توقع چونکہ نہیں کر رہے ہوتے، تو پہلا جو انتہائی بنیادی رد عمل ہوتا ہے کسی ایسی صورتحال سے گزرتے ہوئے، وہ تو بالکل دماغ کے معاف ہو جانے کا ہوتا ہے کہ ہم اس انفارمیشن کو جو ہم ویژول اور آڈیو سورسز سے لے رہے ہوتے ہیں اس کو ہم پروسیس بھی نہیں کر پاتے۔ تو ہمیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ جو لوگ اس سانحے سے گزرے اور اپنے سامنے انتہائی تکلیف کے مناظر انہوں نے دیکھے، اس نے ان کے ذہنوں پر غیر معمولی اثرات مرتب کیے۔ پھر صدمے کی یہ کیفیت جو ہے، یہ جب ایک خاص دیر تک طاری رہتی ہے تو پھر ہم اس کو ٹراما کہتے ہیں، اور یہ ٹراما جو ہے جس کا ذکر ابراز صاحب نے بھی کیا PTSD کی شکل میں، جسے پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کہتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ٹراما سے گزرنے کے بعد ایک انتہائی غیر معمولی درجے کا اسٹریس یا ذہنی اور اعصابی تناؤ جو ہے وہ اس کا تجربہ کرتا ہے ہر وہ فرد جو اس سانحے سے بالواسطہ یا بلا واسطہ گزرتا ہے۔ تو ہم یہ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ 15 برس گزر جانے کے بعد بھی آج تک
जो ट्रॉमा सर्वाइवर्स हैं, जिन्होंने अपने सामने लॉस ऑफ लव्ड वन को एक्सपीरियंस किया, जिन्होंने अपने सामने अपनी अमलाक, अपनी अजदाद तबाह होते हुए देखी, और बहुत तकलीफदेह वाकयात हैं जिनका तज़किरा सबसे भी तज़किरा हुआ, उनकी मेमोरी आज भी उनके जहनों में मौजूद हैं और फ्लैशबैक की शक्ल में, या आज जैसे हम उसका तज़किरा कर रहे हैं। आज का दिन मैं आपको बताता चलूं कि लाखों हम वतनों के लिए जो इस तकलीफ में तजर्बे से गुजरे, उनके लिए आज भी तकलीफ का मुझे बनता है, जिसको हम पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस कहते हैं। तो आपके सवाल का जवाब अगर मुख्तसरन दूं तो ये है कि जिस सदमे के इंतहाई शदीद और दूर रस असरात मुरतब होते हैं। ठीक है, मैं चाहूंगी कि कतरीना साहबा से भी जान लेते हैं कि उस वक्त इन्होंने भी इन इश्यूज पर बहुत सारे प्रोग्राम्स भी किए थे, साइकोलॉजिकल इश्यूज को इन्होंने टच किया था कि वहां पर रहने वाले लोगों की जिंदगी पर किस किस्म के असरात जो हैं वो मुरतब होते हैं। कतरीना साहबा, मैं चाहूंगी कि जरा आप हमें बताइएगा कि जो प्रोग्राम्स उस वक्त आप करती रहीं, दो चीजें हैं जो मैं चाहूंगी कि इस वक्त उस पर बात हो। आपने साइकोलॉजिकल इश्यूज के हवाले से बात की कि किस तरह से इंसान की जिंदगी तब्दील हो जाती है, उसकी तरह किन मसाइल का वो शिकार हो जाता है। दूसरा मुझे ये भी बताइएगा कि उस वक्त किस किस्म के चैलेंजेस आप लोगों को दरपेश रहे, क्योंकि इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही थी, मालूम नहीं हो पा रहा था कि असल सिचुएशन क्या है, कहाँ कहाँ किन किन इलाकों में लोग जो हैं वो मुश्किलात में घिरे हुए हैं। इस सारी सिचुएशन को कैसे डील किया था आप लोगों ने? जी, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया। और जैसे कि अभी हमारे यासिर साहब बता रहे थे कि पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर के हवाले से, तो हमें भी ये भी एहसास था। मेरे ख्याल से उस वक्त सब पे एक उसकी कैफियत थी। तो मैंने उस वक्त एक डॉक्टर से बात की थी और मैंने कहा था कि अगर आप प्लीज आके प्रोग्राम में अगर आप बैठ जाएं और हम लोगों से लाइव कॉल लेंगे। और उस वक्त हमें कुछ अंदाजा नहीं था कि क्या होगा, लेकिन इतने लोगों ने बाद में मुझसे पूछा इसे कि जो पहली कॉल आई थी वो एक छोटी सी बच्ची की थी, और उससे फोन करते ही मुझे अभी भी याद है कि आंटी मुझे डर लग रहा है, और जिस तरह से बात की थी मुझे अभी भी उसका नाम याद है, ज़ारा। और डॉक्टर आफा थे हमारे साथ और उन्होंने बहुत खूबसूरती से उस बच्ची से बात करनी शुरू की। और फिर ये हमारा एक सिलसिला बन गया था पाकिस्तान टेलीविजन पे हम हर रात 1 घंटे के लिए हम लोग ऑन एयर लोगों के लिए काउंसलिंग करते थे। और उस वक्त लोगों के जो फोन आते थे तो वो हम उनकी बातें सुनते थे, लोग डरे हुए थे। मुझे हंसी आती थी कि हमारे जो कैमरा पर्सन थे वो कहते थे मैम आपके प्रोग्राम्स तो होते हैं, लेकिन ये जो आपके प्रोग्राम्स होते हैं हम ये एक एक लफ्ज सुनते हैं, बिकॉज सब पे एक वो कैफियत थी। और मेरे ख्याल से बहुत से लोगों पे जो आजाद कश्मीर में थे या बालाकोट में थे या उन इलाकों में जहाँ पे बहुत ज्यादा मुतासर हुए थे, उनके लिए तो ये मेरे ख्याल से जिंदगी भर के लिए एक ट्रॉमा रहेगा। एक हमेशा जरा सी भी जमीन हिलती है, आफ्टर शॉक्स अभी भी छोटे मोटे आते हैं इस इलाके में, अर्थक्वेक्स भी आते हैं, तो वो कैफियत दोबारा याद आ जाती है। लेकिन एक अहम बात मैं आपको बताना चाहती हूँ कि उस वक्त पाकिस्तान टेलीविजन का किरदार वाकई हकीकी मायने की तरह से जो कहते हैं रियासती ब्रॉडकास्टर का था। इसी के इतने हमने वहां पे प्रोजेक्ट्स किए। एक तो पीटीवी होम पे एक ट्रांसमिशन शुरू थी जो 24 घंटे चल रही थी, दर्द आशना के नाम से, जिसमें लोग आते थे, बैठते थे और वो बात करते थे। और वो हमने एक ट्रेन चली थी जिसमें लोग आके इमदाद दे रहे थे उन ट्रेनों में, और वो ट्रेन कराची से लेके इस्लामाबाद तक आई थी। और उसके अलावा एक प्रोग्राम जो था हमारा लाइफलाइन के नाम से, उसकी एक कहानी मुझे हमेशा मेरे अभी भी रोते खड़े हो जाते हैं कि हमें एक फोन आया कि जी मेरा बेटा जख्मी हुआ था और उसको किसी हेलीकॉप्टर में ले गए, हमें पता नहीं कहाँ गए और क्या हुआ। और मेरे भाई ने उस बिजी तो कश्मीर में ना टीवी था ना कुछ था, तो उन्होंने कहा मेरे भाई ने दुबई में देखा पीटीवी पे कि उसे एक हेलीकॉप्टर में लोड किया जा रहा है। हमने उनसे आपको दावत दी कि आप फौरन आए प्लीज, और आप साथ हमारे पुराने टेप बैठ के देखिए, और आप अपने बेटे को जब पहचानेंगे तो फिर हम मालूम करेंगे कि वो हेलीकॉप्टर, ना ही दिस साउंड्स लाइक अ लॉन्ग शॉट ना कि कैसे हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो साहब आए, उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि ये मेरे बेटे का शॉट है। हमने उस यूनिट से राब्ता किया कि ये जख्मी लड़का कहाँ गया, उन्होंने कहा कि जी इस्लामाबाद गया था। और अभी भी मैं कहती हूँ ना कि मुझे अभी भी आंखों में आंसू आ जाते हैं, बाप बेटे को हॉस्पिटल में रीयूनाइट हुए वो, और मुझे अभी भी वो याद है और वो मैं कभी नहीं भूलूंगी कि जिस तरह आई थिंक वो पीटीवी ने जो एक सर्विसेज जो भी हम लोग कर सकते थे। और इस वक्त आई थिंक मुनासिब ये भी होगा कि मैं हमारे सबसे बड़े
अब्दुल सत्तार एदी साहब, वो भी हमारे प्रोग्राम में आए और उन्होंने जो बातें की, उस आधे घंटे में आई लर्न मोर अबाउट रिलीफ वर्क, जो मैं जिंदगी में शायद बहुत कोशिश कर लेती, मैं शायद इतना ना सीखती जो एडी साहब की बातें सुनकर सबने सीखा होगा, मैंने भी सीखा। लेकिन मेरे ख्याल से जो सबसे जरूरी बात यहाँ पे ये कहनी है कि उस वक्त कुछ लोगों ने एक नेगेटिव भी मीडिया पे एक रंग लिया था कि जी ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। यकीनन बहुत सी चीजें नहीं हुई होंगी, किसी तरह भी हो सकती है, लेकिन तनकीद करना बहुत आसान हो जाता है। और मुझे याद है कि मेरे वो जो आई थिंक 2-3 महीने हम लोग की नॉन स्टॉप हम लोग जो काम कर रहे थे, मजे की बात यह कि ऑब्वियसली कि मेरा घर भी बंद कर दिया गया था, सीरिया ने आके मेरा घर लॉक कर दिया था, इसके मेरा फ्लैट बहुत डैमेज हुआ था। तो मैं दोस्तों के कपड़े पहन के शोज कर रही थी और इट वाज, और उस वक्त आपको एहसास होता है कि जब सब कुछ आपके हाथ से निकल जाए तो क्या फीलिंग होती है। और आई एम श्योर आपके अगेन मैं अबरार साहब और यासिर साहब इन लोगों को पता होता है कि जब व्हेन यू डोंट, आपके पास कुछ भी ना रहे तो फिर एक दिन का भी आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट हो जाता है, कितना इम्पोर्टेंट होता है। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त। अबरार साहब, बड़े जबरदस्त ये है कि वाकई जब कुछ भी ना आपके पास हो तो एक दिन का भी हो तो आपको लगता है कि आपको जिंदगी भर का हासिल है, आपके लिए बहुत बड़ी दौलत है ये। दूसरा मैं ये भी चाह रही थी कि हम लर्निंग के हवाले से भी बात करेंगे। जब इस किस्म के सानहे होते हैं, इस किस्म के हालात होते हैं, तो फिर असल चीज़ ये होती है कि इन तजुर्बात से आप क्या सीखते हैं कि खुदा न खास्ता जब दोबारा अगर खुदा न खास्ता आपको इस किस्म के हालात के वास्ता पड़े तो फिर आपने उसको कैसे डील करना है, कैसे आपने उससे मुकाबला करना है। आपने सही फरमाया। वो कहते हैं ना कि एवरी डिजास्टर ब्रिंग अपॉर्चुनिटीज। तो सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी तो ये है कि हमें लर्निंग्स होती हैं और हर लेवल पर होती हैं, हुकूमती सतह पर भी, इदारों की सतह पर भी, कि हम रिसर्च करें कि पाकिस्तान एक फॉल्ट लाइन पे है, कौन कौन से एरियाज जो हैं बिलखसूस वो डिजास्टर प्रोन एरियाज हैं, वहाँ पे हमें एहतियात करनी चाहिए। और एहतियात ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकती है कि हम लोगों को वहाँ पे ट्रेनिंग सेशंस करा दें उनको कि डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए, या प्रिपेयर्डनेस जैसे हम कहते हैं कि कैसे हमें प्रिपेयर होना, खुदा न खास्ता ऐसा कुछ होता है डिजास्टर तो आपको वो पहले 3-4 स्टेप्स क्या हैं जो आपको लेने चाहिए। लाइकवाइज और बहुत सारी और हर लेवल पर लर्निंग होती है। आप लोगों ने इंडिविजुअल सतह पर किस्म के सेशंस वहाँ पर उसका इनेकाद किया? ये तो कुछ रेड क्रेसेंट जैसे इंस्टीट्यूशंस का काम है और उस वक्त तो चूंकि अब आपके माइंड में है, अफकोर्स हम करते हैं, ये तो अब हम प्रोफेशनली काम करते हैं, ये काम तो हम करते हैं और कर रहे हैं आज। लेकिन मैं उस वक्त के हवाले से या आम लोगों के हवाले से बताऊंगा कि उनको क्या क्या कुछ करना। ये जो जैसे फॉर एग्जांपल हम इंडिविजुअली ऑर्गेनाइजेशन की सतह पे सामान बांटने के लिए जाते तो हमारा एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्योंकि लोगों का रवैया मुख्तलिफ होता है, कुछ का ज्यादातर का पॉजिटिव होता है। बिल्कुल हर एरिया में या हर सोसाइटी में नेगेटिव लोग भी होते हैं। वहां पे जैसे नेगेटिव ये था एक के बहुत सारे प्रोफेशनल बैगर्स या ऐसे लोग जो चीना झपटी के लिए वो पहुंच गए थे, और मासूम लोग जब सामान लेके जाते थे तो वो वहीं पे अनलोड करके वापस चले जाते थे और समझते थे हमारी ड्यूटी पूरी हो गई है, जबकि वो सामान गलत हाथों में चला जाता था और मार्केट में दोबारा बिकने के लिए आ जाता। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि खुदा न खास्ता भी कुछ आए तो हमें अपना बहुत सोच समझ के ऐसे लोगों के हाथों में ये देना चाहिए जो सही लोगों पे पहुंचे। हमने क्या किया कि हमने टीम्स, चूंकि हमारे पास मैन पावर थी, वॉलंटियर्स थे, मेरे फैंस थे, वॉलंटियर्स बन गए, वो जाके पहाड़ों पे आइडेंटिफाई करके आते थे और उन्होंने आगे बताया कि लोगों ने तो उधर ढेर लगाए हुए और उनको नहीं, जो जिसके पास नहीं है बिल्कुल नहीं है, कईयों के पास बिल्कुल भी नहीं था। और आप हैरान होंगी कि जिन लोगों के पास नहीं था वो सब्र शुक्र करके दीवार के साए में बैठे होते थे, तो उनसे कहते थे खाला जी कुछ चाहिए, नहीं कोई अल्लाह देगा, और आंखों में आंसू। जी हाँ, पता है कि वो मजबूर होती है। और उन लोगों के लिए फिर हम उनको इशू करते थे रसीदें कि आप आके अपना सामान ले जाइए। वो फिर नीचे आते थे, जो हमने एक बच गया था, माचिस फैक्ट्री नाम था उस जगह का, जहाँ पे हमने सारा सामान अपना डंप कर लिया था, और उसके जरिए फिर हमने मुजफ्फराबाद में बिल्खुसूस हमने वो ऑपरेशन कैरी आउट किए। और उसके बाद जो 3000 फाइबर ग्लास और स्टील स्ट्रक्चर के घर बना के दिए। एक अनोखा वाकया है अपने तौर पे कि उस वक्त चूंकि विंटर अप्रोच कर रहा था तो ये एक नई चीज इजाद हुई। वो कहते हैं ना जरूरत इजाद की मां, तो वो इस तरह से हुआ कि आप बताएं इस हवाले से। बेसिकली ये हुआ कि क्योंकि मैं वहाँ पे रहा कश्मीर में, मेरी पोस्टिंग थी वहाँ पे कुछ अर्सा पहले, तो रिटायरमेंट के बाद मुझे अंदाजा था कि विंटर भी आने वाला है तो हालात डेफिनेटली काफी खराब हो जाएंगे।
اور ٹینٹوں میں گزارا کرنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اتنا ٹائم نہیں تھا کہ لوگ گھر بنا سکے، گھر بنانا مشکل تھا. تو امیڈیٹلی جو ارینجمنٹ میرے ذہن میں آئی تو وہ ہم نے کیا کہ فائبر گلاس کے گھر بنائے جائیں، کمرے بنائے جائیں تاکہ لوگوں کو سردی سے بچایا جا سکے. صحیح. تو وہ جب بنانے لگے تو فائبر گلاس کی شیٹ کو جب ہم نے بنایا تو وہ یہ ہوتا تھا کہ پانی اندر آتا تھا، وہ موئسچر اندر آتا تھا، ٹھنڈ ہوتی تھی، وہ کنٹرول نہیں کر پاتے تھے. پھر ہم نے اس کے اندر ایک شیٹ لگائی. پہلے جمبو لان لگائی، بہت مہنگی پڑی، کافی دیر بعد کی ہے. جمبو لان لگایا، وہ کاسٹلی تھا، موٹا بھی ہوتا تھا. پھر اور ایک دو شیٹیں لگائیں، وہ بھی نہیں، ریزن کھا جاتا تھا. پھر ایک جاگر میں ایک شیٹ آتی ہے جو جاگر کے اندر لگتی ہے، وہ شیٹ میں نے مارکیٹ سے منگوائی. پھر اس کو میں نے اپنے آفس میں ٹیسٹ کیا توے کے اوپر رکھ کے کیا یہ ہیٹ ٹرانسمٹ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. تو اس میں ہیٹ ٹرانسمٹ نہیں ہو رہی تھی. پھر اس کا میں نے اس کو جب رات ساری رات میں جاگتا رہتا تھا، وہ ریزن پہ لگایا تو وہ جڑ گیا. وہ ایک تو ہم نے نعرے لگائے کہ وہ کامیاب ہو گیا تجربہ کہ اب گرمیاں یا سردیاں سے اندر کراس نہیں ہو سکیں گے. اور اس کے بعد پھر بورڈ اور نٹ، یہ تو بڑی محنت اور یہ ٹیکنیکل چیزیں، وہی چیز جو مارکیٹ میں 70,000 سے 1,00,000 کی مل رہی تھی وہ 20,000 میں ہم لگاتے تھے. اور وہ ہم پہنچ کے ہم تو فری دے رہے تھے لیکن ہمیں کاسٹ اس پہ اتنی کم آ رہی تھی، لوگ ہمیں سپورٹ کر رہے تھے. تو پھر میں نے ٹی وی پہ بیٹھ کے میں نے یہ لوگوں کو بتایا کہ آپ اس طرح سے بنائیں تاکہ جتنے لوگ، ہم تو زیادہ پروڈیوس نہیں کر پاتے تھے. تو کئی لوگوں نے ہمیں گلا بھی کیا، آپ نے ہمارا بزنس خراب کیا. ٹھیک ہے. ایک بات میں یہاں پہ بہت اہم کہنا چاہوں گی اگر آپ اجازت دیں، وہ یہ کہ ہمیں ابھی ذکر کیا تھا کہ چنوک ہیلی کاپٹر کا، مجھے اب چیزیں یاد آ رہی ہیں. اور ابراز صاحب، وہ اگر آپ کو یاد ہو کہ اس وقت جو ہے بین الاقوامی ایئر لفٹ ہوا تھا پاکستان میں کہ چکلالہ ایئر بیس سے ایک ہیلی کاپٹر اترتا نہیں تھا کہ دوسرا ہوا میں ہوتا تھا، ایک ٹیک آف کر رہا ہوتا تھا، ایک لینڈ کر رہا ہوتا تھا. اور اس وقت ہمیں بتایا گیا تھا کہ سب سے بڑا ایئر لفٹ ہوا تھا دوسرے جنگ عظیم کے بعد برلن ایئر لفٹ. اور برلن ایئر لفٹ دوسرے جنگ عظیم کے بعد اور پھر 2005 میں دس واز دا سیکنڈ بگیسٹ ایئر لفٹ ان ہسٹری جو امدادی کارروائیوں کے لیے. اور اتنے سارے ڈاکٹرز اور دنیا بھر سے، میں ایک ملک کا کیا نام لوں، ترکی، کیوبا، آپ نام لے لیں اور ہر ملک سے لوگ آئے ہوئے تھے. تو آئی تھنک ایٹ دس پوائنٹ ان کو دوبارہ تھینک یو کہنا ہمارے لیے ضرورت ہے، ضروری ہے کہ بہت سارے لوگ صرف پاکستان میں نہیں لیکن پوری دنیا میں ہماری ہیلپ کی تھی. اور ایک آخری بات جو میں اگین میرے ذہن میں آ گیا ابراز صاحب کی بات سن کر، وہ یہ کہ کبھی کبھار لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ جی ہم نے امداد دی، خاص طور سے اس سے اگر اسٹیمپ لگا ہوا ہوتا ہے ورلڈ فوڈ پروگرام کا یا کسی اور ادارے کا اسٹیمپ ہوتا ہے، وہ پھر بازار میں بکتا ہوا نظر آتا ہے. تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے ایکچولی، بیکاز ہوتا ہے کہ کبھی بار آپ ایک راشن بیگ دے رہے ہیں، اس میں آپ نے چاول بھی دیا ہے، آٹا بھی دیا ہے، دالیں بھی دی ہیں، لیکن کسی فیملی کو اس وقت بچے کے دودھ کی ضرورت ہے. بالکل. تو وہ اگر جا کے اپنا آٹا بیچ کر اس کے بنسبت اگر دودھ لے رہے ہوتے تو یہ ہوتا ہے. اور یہ بات میں نے سیکھی جب IDP کرائسس میں میں کیمپس میں کام کرتی تھی. تو یہ ایک پریشانی آ جاتی تھی کہ لوگ مجھ سے کہتے تھے کہ جی ہمیں فلانی چیز چاہیے، ہمیں فلانی چیز چاہیے، بیکاز جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا ہے تو ہر چیز کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل بالکل. تو اس وقت مجھے ایک انٹرنیشنل ایڈ ورکر نے سمجھایا تھا کہ جب آپ، بیکاز میں نے کہا کہ میں نے بازار میں دیکھا ہے تھیلے آٹے کے دکھ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اٹ ڈزنٹ میٹر، اس لیے کہ وہ آٹے کا تھیلا اگر وہ بیچ رہے ہیں تو یقیناً وہ ضرورت مند ہیں، وہ کچھ اور خرید رہے ہیں. بیکاز اس زمانے میں یہ میں بات کر رہی ہوں، یہ مردان کی علاقے میں کام کرتی تھی. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں پتا ہے اینڈ اٹس ناٹ اے پرابلم، بیکاز وہ اب ان کو کسی اور دوائی کی ضرورت ہے. یہ بھی ایک ڈفرینٹ اپروچ ہے، پازیٹیو اپروچ ہے. یہ بھی جی یہ بہت ہوئے ہے کچھ تو جس طرح بار میں بات کی نا، جو بڑے بڑے آئٹمز جو اسپیشل بیگر آ جاتے ہیں نا، کھانے پینے کی بات کر رہے ہیں، جو لوگ ہیں ضرورت مند ہیں ان کو دینے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. صحیح. میں ایک یونٹی کے حوالے سے بھی بات کرنا چاہوں گی، لیکن اس سے پہلے مجھے یاسر صاحب کی طرف جانا ہے کہ جس ٹراما کا ہم ذکر کر رہے تھے اور جس قسم کی مشکلات جو ہیں وہ ذہنی طور پر لوگوں کو درپیش ہوتی ہیں، اس ٹراما سے نکل کیسے سکتے ہیں، اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے، کیا کیا جا سکتا ہے، اس حوالے سے میں چاہوں گی یاسر صاحب ذرا ہمیں بتائیے گا. جی تذکرہ ہوا ریزیلینس کا، کترینہ نے بھی کیا اور ابراہیم نے بھی کیا. ہم اسے کوپنگ ریزیلینس کہتے ہیں. جس طرح ایک مدافعتی نظام ہوتا ہے ہمارا جسمانی، بالکل اسی طرح ایک نفسیاتی اور جذباتی مدافعتی نظام بھی ہوتا ہے جس کو ہمیں ایکٹیویٹ اور بوسٹ کرنا ہوتا ہے. سب سے پہلا ذریعہ یا طریقہ کار جو ہے وہ سوشل سپورٹ کی شکل میں ہوتا ہے، جو ہم پاکستانی نیشن کے ایک آلٹروسٹک جو بیہیویئر ہے، جو مددگارانہ رویہ ہے، اس کی تو نظیر دنیا میں بہت کم ملتی ہے. تو سب سے پہلے تو یہ سوشل سپورٹ سسٹم ہمارے معاشرے میں امبیڈڈ ہے،
جو استعمال کیا جا سکتا ہے، بروئے کار لایا جا سکتا ہے، اور وہ لوگ جو ٹراما سے گزر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے ان تک کی ایک سوشل سپورٹ جو ہے وہ مینٹین کی جائے. دوسرا جو کوپنگ ریزیلینس ہے، ایک چیز آپ کی وساطت سے میں کہنا چاہوں گا کہ جس طرح ہر اور بیماری کی یا مسئلے کے علاج کی خواہش ہم رکھتے ہیں کہ وہ کرایا جائے، تو اگر کسی ٹراما سے گزرنے کے بعد یہ ٹرامیٹک امپیکٹ اپنی جگہ پہ برقرار رہتا ہے، ریلیو کرتا ہے کوئی انسان اس ٹراما کو، تو اس کے لیے کسی قسم کی تھراپیوٹک ٹریٹمنٹ کو سبسکرائب کرنے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہونا چاہیے، کوئی پار نہیں ہونی چاہیے. آخری بات کہ پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کی تو بات ہوئی، لیکن ہمیں یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ دیر از اندر کانسیپٹ جس کو پوسٹ ٹرامیٹک گروتھ کہتے ہیں، کہ ٹراما سے گزرنے کے بعد اپنی ریزیلینس کی بنا پر قومیں اور افراد جب باؤنس بیک کرتے ہیں تو وہ پہلے سے زیادہ توانائی کے ساتھ، انرجی کے ساتھ، قوت کے ساتھ اپنی زندگیوں میں اپنا جو کنٹرول ہے وہ واپس حاصل کرتے ہیں. اور پوسٹ ٹرامیٹک گروتھ کی بہت سی ایگزامپلز ہمارے سامنے ہیں، اور ان 15 برس میں مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ بحیثیت پاکستانی فلم ہم نے پوسٹ ٹرامیٹک گروتھ کا بھی مظاہرہ کیا. ٹھیک ہے، بالکل بالکل درست کہہ رہے ہیں. ابرار صاحب، ابھی آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہماری قوم 15 سال کے بعد، اس 15 سال کے جرنی کی جب ہم بات کرنے ہیں، لرننگز کی بھی بات کرتے ہیں، یہ سارے تجربات جو ہیں یہ ہم نے کیے اور ہم نے اسے سیکھا، آج ہم کہاں موجود ہیں؟ اگر تو آپ ڈیزاسٹر پریپیئرڈنس کے حوالے سے بات کر رہی ہیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی ڈیزاسٹر آ جاتا ہے، تو پہلے کی نسبت یقیناً بہتر ہے. این ڈی ایم اے کا کردار ہے. اور اگر میں یونٹی کی بات کروں، مشکلیں ہم پہ پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی. جیسے پہلے بھی بات ہو چکی ہے کہ قوم ہماری نا اس کو دھکا سٹارٹ نہیں ہوتی، جیسے کہ ایک ڈیزاسٹر کی ضرورت ہوتی ہے اکٹھا ہونے کے لیے، اس لیول پہ جانے کے لیے. حالانکہ ہماری زندگیوں میں آلریڈی ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر موجود ہے. میں اس کے حوالے سے بات نہیں کرنا چاہتا اس وقت، جس کو بھی ہم مل جل کے ٹھیک کر سکتے ہیں یونٹی کے ساتھ. تاہم یونٹی ہے قوم کے اندر، وہ جو بنیادی جذبہ ہوتا ہے حب الوطنی کا، وہ ہے انسانیت. جتنا پاکستان میں لوگ ڈونیشن دیتے ہیں دنیا کے کام لوگوں میں، ہم دیکھیں نا ہاسپٹل چلاتے ہیں، ہمیں پتہ ہے اتنے ہاسپٹل جو بھی ان کو بس اعتبار آ جائے کہ یہ پیسے ہمارے صحیح جگہ پہ لگ جائیں گے. میں کہا کرتا ہوں ہمارا ہر گھر ایک این جی او ہے. ہم اپنی میڈس کی شادیاں کراتے ہیں، ہم اپنے سویپرز کا خیال رکھتے ہیں، ان کے گھر میں جو ڈیزاسٹر آتے ہیں ان کا خیال. سو یہ ایک جنرس قوم ہے، اس پہ تو مجھے بڑی امید ہے. یعنی انفرادی طور پر ہم اس ذمہ داری کو محسوس کرتے ہیں. اسرار صاحب، آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے کہ وہ یونٹی، وہ جذبہ جو اس وقت تھا، وہ ابھی ہماری قوم میں بڑھا ہے، آگے ہم اس میں آئے ہیں؟ دیکھیں، بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ جذبہ موجود ہوتا ہے تو سامنے نکھر کے آتا ہے. بالکل صحیح. لیکن وقت کی بات ہوتی ہے کہ کس ٹائم پہ اوپر آپ کو کیا چاہیے. آج خدا نہ خاصا جنگ لگ جاتی ہے تو پوری قوم یونائٹ ہوگی. آج کوئی ایسا موقع آتا ہے تو پوری قوم یونائٹ ہوگی، کیونکہ ان کے اندر ان بلڈ چیزیں یہ ہیں، ایگزسٹ کرتی ہیں. صرف پالش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، یا پھر ایسی لیڈرشپ جو کسی کو یونائٹ کر دے. اگر وہ کوئی آ جائے تو ڈیفینیٹلی اس سے بھی فرق پڑتا ہے. میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم عمران خان کی، ناٹ دیٹ آئی ایم فرام ہز پارٹی، وہ ادروائز ایک ایسی شخصیت ہیں کہ اپوزیشن بھی ان دی ہارٹ آف دیئر ہارٹ. ان کو پتا ہے کہ آنےسٹ آدمی ہے، پاکستان کے لیے کھڑا ہونے والا ہے. ایسا کوئی بھی موقع اللہ نہ کرے دوبارہ آئے، خدا نہ کرے کبھی آئے، لیکن ان کی لیڈرشپ کے اندر ہر بندہ متحد ہونے کے لیے تیار ہوگا، کیونکہ وہ ہیں ذہنی طور پہ فلنتھراپسٹ. وقت بالکل ختم ہو رہا ہے، مجھے اجازت دیجیے گا کترینہ صاحبہ کی طرف جانا. مجھے کترینہ صاحبہ، آپ میں چاہوں گی کسی پہ کامنٹ کر دیجیے گا. جس یونٹی کی اور جس جذبے کی ہم بات کر رہے ہیں، ہمارے ہاں بہت کم وسائل ہیں، غربت ہے، لیکن اس کے باوجود جب اس قسم کے حالات ہوتے ہیں تو لوگ آگے بڑھ کر مدد کرتے ہیں. جس فراخ دلی کے ساتھ، جس جذبے کے ساتھ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، تو میں یہ چاہوں گی کہ اس پہ کامنٹ کریں کہ اس وقت آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے کہ ہم کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں. مجھے کبھی کبھار افسوس ہوتا ہے کہ اب شاید میں زیادہ انفلوئنس ہو رہی ہوں سوشل میڈیا پہ، جو لوگ ایک دوسرے پہ حملے کر رہے ہوتے ہیں، اور اس سے مجھے ذرا نہیں بلکہ بہت زیادہ صدمہ ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں ٹالرنس جو ہے وہ شاید کم ہوتی جا رہی ہے، اور اس پہ مجھے افسوس ہوتا ہے. اور میں نے جو شروع میں بات کی تھی کہ انسانیت کی وجہ سے ہم لوگ ساتھ ہو سکتے ہیں، تو کیوں نہیں ہم لوگ
सिर्फ नॉर्मल अंदाज में एक दूसरे की बातें सुने और एक दूसरे से इत्तेफाक करें या ना करें, लेकिन इज्जत रखें, इज्जत से बात करें। और ये लड़ाई झगड़े जो हम लोग करते हैं, इससे ये सोशल मीडिया एक्चुअली मुझे कभी कभी लगता है कि हमारी सोसाइटी में डिसयूनिटी क्रिएट कर रहा है। एंड नॉट दैट मैं कहती हूँ कि सोशल मीडिया को बंद करना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन लोगों को खुद अगर एहसास हो कि एक दूसरे की मदद करना, एक मुस्कुरा के जवाब देना, और अगर आपको बात पसंद भी ना आए तो हंस के टाल देना, ये हमें बचपन से सिखाया गया था, लेकिन मुझे कभी कभी लगता है कि आजकल ये कुछ कम होता जा रहा है। तो यूनिटी के तौर पे, यूनिटी के लिए मैं इसे कहती हूँ कि अपने पाकिस्तान की खातिर, एक ही हमारा पाकिस्तान है, इसी की खातिर अगर हम लड़ाई झगड़े खत्म कर लें आपस के, तो वी वुड बी सो मच बेटर ऑफ। कि एक दूसरे पे आपको पसंद नहीं आया, ये गाना आपको नहीं पसंद, तो आप अटैक कर देते हैं कि जी ये आपने क्यों कहा, तो ये Why is this happening? I don't know, but ये टॉपिक है for another day. बिल्कुल, यानी हम एक्सट्रीम पे चले जाते हैं। बहुत शुक्रिया कतरीना हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थी, अबरार उल हक साहब ने हमें वक्त दिया, और इसके अलावा हमारे साथ मेजर इकरार उल हक साहब मौजूद थे, यासिर मसूद आफाक साहब भी हमारे साथ स्काइप पे मौजूद थे। ओवरऑल हमने बात की कि जब इस किस्म का कोई डिजास्टर या कोई ऐसा सान्या होता है तो हमारा क्या रिस्पॉन्स होता है, एक कौम के तौर पर हम किस तरह से सामने आते हैं, क्या यूनिटी हमें नजर आती है ओवरऑल लोगों की, और उससे तब्दीली खास तौर पर ऐसे जो हादसात होते हैं उससे क्या होती है। एंथ्रोपोलॉजिकली अगर देखें तो मुकम्मल तौर पर आपकी जिंदगी चेंज हो जाती है, फिर आपने उससे लर्निंग क्या आपकी हुई। और एंड में इस बात पे करना चाहूंगी कि जिस शिद्दत पसंदी शायद नहीं कहना चाहिए, लेकिन हम थोड़े से अपने जो है कमेंट में शिद्दत ले आते हैं, हमें डिबेट का कल्चर जो है वो प्रमोट करना होगा, और सब्र तहम्मुल से एक दूसरे की बात सुनने का अपने अंदर जज्बा पैदा करने होगा। इसके साथ ही नाइट आज के प्रोग्राम से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।